अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू करते हैं जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। पारा नंबर 29 और सूरह दहर का आयत नंबर 20 के मुताबिक इन्हें कहा जाएगा कि ये तुम्हारा सिला है और मुबारक हो, तुम्हारी कोशिशें मकबूल हुई और हमने ही ए हबीब आप पर थोड़ा थोड़ा करके कलाम नाज़िल किया। अपने रब के हुक्म का इंतज़ार कीजिए और ना कहना मानिए इनमें से बदकार या एहसान फरामोश का। अगली आयत, और याद करते रहा करो अपने रब के नाम को सुबह और शाम, फिर और रात की तन्हाइयों में भी इसको सजदा किया कीजिए और रात काफ़ी वक़्त इसकी तस्बीह किया कीजिए। बेशक ये लोग दुनिया से मोहब्बत करते हैं और पसे पुश्त डाल रखा है उन्होंने बड़े सख्त दिन को। हमने ही इनको पैदा किया है और इनके जोड़ बंद मजबूत किए और जब हम चाहें तो इनकी शक्लों को बदल कर रख दें। बेशक ये एक नसीहत है, बस जिसका जी चाहे इख्तियार कर ले अपने रब के कुर्ब का रास्ता। और ए लोगो, तुम कुछ भी नहीं चाह सकते बजज़ इसके कि अल्लाह खुद चाहे। बेशक अल्लाह ताला अलीम है, हकीम है, जिसको चाहता है अपने दामने रहमत में दाखिल कर लेता है और ज़ालिमों के लिए तो इसने तैयार कर रखा है दर्दनाक अज़ाब। ये थी सूरह दहर, सूरह अल इंसान भी कहते हैं इसको। इनकी आखिरी आयत नंबर 31 तक का तर्जमा तफसीर के मुताबिक, यानी साबकीन और मुकर्रबीन को अल्लाह ताला अपने अर्श के नीचे से शराब तहूर के भरे हुए प्याले बिलावास्ता पिलाएगा। दरमियानी दर्जे वालों को फरिश्ते पिलाएंगे और आम लोगों के साके गुलामान होंगे। जब वो बहश्त के शराब को पिएंगे तो अल्लाह ताला की मोहब्बत में मस्त हो जाएंगे, पर्दों को उल्ट देंगे, बेचुनो चराम बेजुफ्तो हक ताला का दीदार करेंगे। इलाही हमें भी ये नेमत अता फरमाए और अपने करम से मुकर्रबीन में दाखिल फरमाए। ये नवाज़िशी, ये अनायतें तुम्हारे इन मुखलसाना अमाल की जज़ा हैं और तुम्हें मुबारक हो कि इस करीम रहीम ने महज अपने रहम करम से तुम्हारे नाकुस अमाल को कबूल फरमा लिया है। एक बंदा के लिए इससे बढ़कर खुशी का और क्या मुकाम होगा जब इसे ये खुशखबरी सुनाई जाए। अगली आयत में बताया गया कि कुफ़ार की हुए बद ने इन्हें इतराज़ गढ़ने के फ़न का अमाम बना दिया था। जब वो कोई इतराज़ मौसर साबित ना हुआ तो कहने लगे कि हम बड़े कवी दलील से साबित करते हैं कि ये अल्लाह ताला का कलाम नहीं बल्कि इनका अपना इख्तिराअ करता है। अगर खुदा की तरफ से होता तो सारे का सारा यकबारगी नाज़िल हो जाता, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम को तौरात की एक मर्तबा दी गई थी। ये चूँकि खुद गढ़ते हैं इसलिए जितना गढ़ते हैं इसे आकर सुना देते हैं, कभी कम कभी ज़्यादा। इनके इस इल्ज़ाम की तरदीद फरमाई जा रही है कि हमने इसे अपने महबूब रसूल पर नाज़िल किया है और इसे थोड़ा थोड़ा करके हिस्बे हाल हिस्बे ज़रूरत नाज़िल करने में बेशुमार हिकमतें हैं। अगली आयत के मुताबिक, ए महबूब, आपको अपने रब की तरफ से जो अहकाम मिले हैं इनकी पाबंदी करते रहें, किसी की मुखालफत की हरगिज़ परवाह ना करें। ये बदकार, नाहंजार और एहसान फरामोश आपको अगर फरमाने खुदाबंदी से मुनहरफ करना चाहते हैं तो आप इनका कहना हरगिज़ ना मानिए। अगली आयत में बयान फरमा दिया गया कि मोमन की ताकत का सरचश्मा और इसकी कुव्वत का राज ज़िक्र इलाही में पोशीदा है। पहले अपने नबी मुकर्रम को सब्र की तलकीन फरमाई, अब ज़िक्र की तरफ मतवज्जो किया जा रहा है। वह शख्स जो अपने रब का ज़िक्र कसरत से करता है इसको अल्लाह ताला की मोहब्बत नसीब होती है, मोयत नसीब होती है। और जिस खुश नसीब को अल्लाह ताला की मोयत नसीब हो जाए, बातिल की तागूती ताकतें इसका बाल भी बीका नहीं कर सकती। बाज़ उलमा ने इससे औकात नमाज मुराद लिए हैं। बकर से मुराद सुबह की नमाज असील ज़वाल से ग़रूब के वक़्त तक को कहते हैं। इससे मुराद ज़ोहर और असर की नमाज और मन अलैल से मगरिब व इशा की नमाज और सब्बिहु लैला तवीलन से तहज्जुद की नमाज मुराद ली गई है।
اگلی آیت میں بتایا گیا کہ اثر کا معنی ہے ایک چیز کو دوسری کے ساتھ مضبوطی سے باندھ دینا۔ قدرت الہی نے انسان کے مختلف اعضاء کو ایک دوسرے کے ساتھ پٹھوں، ریشوں اور رگوں کے ذریعے بڑی پختگی سے جوڑ دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ سب اعضاء اپنے اپنے فرائض انجام دے رہے ہیں، اس کے باوجود ایک دوسرے سے وابستہ بھی ہیں، ایک دوسرے کی قوت و طاقت کا ذریعہ بھی ہیں، ایک دوسرے کا بوجھ بھی اٹھائے ہوئے ہیں۔ اگر اس ایک بات پر تم غور کرو، تمہارے شکوک و شبہات کے طریق بادل چھٹ جائیں گے۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ ان کے دو مفہوم بیان کیے گئے ہیں، یعنی آیت نمبر 28 کے، کہ ایک مفہوم تو یہ ہے کہ اگر ہم چاہیں تو ان کو ہلاک کر دیں، نیست و نابود کر دیں اور ان کی جگہ کوئی نئی قوم پیدا کر دیں۔ دوسرا مفہوم یہ بیان کیا گیا کہ ان کے چہروں کی رنگت خد و خال کو مسخ کر دیں، کسی ایسی بیماری میں مبتلا کر دیں کہ دیکھنے والے اسے پہچان بھی نہ سکیں۔ استغفر اللہ۔ پھر بیان فرمایا کہ یہ قرآن ایک نصیحت ہے، جس کا جی چاہے اس نصیحت کو قبول کر لے، ہدایت کی اس روشنی میں سفر طے کرتا ہوا قرب و رضا کی منزل میں پہنچ جائے، اور جس کا جی چاہے اپنی عمر برباد کر دے۔ استغفر اللہ۔ ہمیں بھی کوشش کرنی چاہیے اللہ تعالیٰ کے بتائے ہوئے احکامات کی تعمیل کریں اور اس سے ہی مدد مانگا کریں، اور سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق بھی اسی کی مرضی سے ہی ملتی ہے، لیکن کوشش کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا، ہمیں کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ اگلی آیت میں بیان فرمایا گیا کہ یعنی بتا دیا کہ صرف تمہاری خواہش اور آرزو سے کچھ نہیں ہو سکتا جب تک میری مشیت یعنی میری مرضی تمہاری سعادت مندی کا فیصلہ نہ کر دے، یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کرنا ہے کہ کون سعادت مند ہے، کس کی اعمال کو قبول کیا جائے گا۔ اس وقت تمہاری کوششیں لا حاصل، تمہاری جدوجہد بے ثمر، جب توفیق الہی دستگیری فرماتی ہے تو نور حق تب ہی نظر آتا ہے، دعوت حق تب سنائی دیتی ہے، دل میں شوق کا طوفان امڑتا ہے، راستے کی ساری مشکلیں سہل ہو جاتی ہیں، اور جذب الہی اور مندرائے محبت کو اپنے حریم نازل میں داخل فرما دیتا ہے۔ اگلی آیت کے مطابق بے شک اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کہ کس بندے پر کون سی مہربانی فرمانا ہے، کس مسکین کے دل مضطرب پر کیسے کرم فرمانا ہے، اور کن اشک بار آنکھوں اور زار و نزار تمناؤں کو اپنے جمال جہاں آرا سے روشن کرنا ہے۔ وہ حکیم ہے، اس کے اندر حکیمانہ، اس کی عطا حکیمانہ، اس کی ہر ادا حکیمانہ ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر بیان فرمایا گیا کہ جس کو چاہتا ہے گمراہی کے اندھیروں سے نکال کر ہدایت کے نور سے منور کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے ہجر و فراق کی دوریوں سے رہائی بخش کر اپنے وصال کی لذت سے شاد کام کر دیتا ہے، جس کو چاہتا ہے غفلت کی مانند سے بیدار کر کے اپنی یاد کی نعمت سے مالا مال کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اپنی ان بندوں میں شامل کر لے جن پر اس نے گناہوں رحمتیں کی ہیں، اور ہمیں بھی غور و فکر کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ تو یہ تھی سورہ دہر کی آخری آیات، جن کا ترجمہ بھی تفسیر بھی مختصر طریقے سے پیش کیا تاکہ آپ کے دل میں شوق اور جذبہ پیدا ہو۔ اللہ کرے میری کوششیں رنگ لائیں۔ آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔